अस्सलाम वालेकुम। आज मैं जिस होम्योपैथिक मेडिसिन के बारे में आपको बताऊंगी उसका नाम है टेरेंटुला हिस्पैनिका और ये स्पेनिश स्पाइडर से तैयार की जाती है, यानी कि मकड़े से तैयार की जाने वाली ये होम्योपैथिक दवा है। तो इसके की सिम्टम्स क्या हैं, तकरीबन 40 to 50 मैं आपको की सिम्टम्स बताऊंगी। इसकी एक्टिवेशन बताऊंगी, इसमें एम्लिरेशन क्या होती है, इसकी कंपैरिजन भी बताऊंगी, इसकी जो एंटीडोट मेडिसिन है वो भी बताऊंगी और इसकी पोटेंसी भी बताऊंगी। तो कंप्लीट गाइड है ये टेरेंटुला हिस्पैनिका के बारे में। और ये उन बच्चों की दवा है जो ADHD होते हैं, जो ऑटिज़म का शिकार होते हैं और जो पार्किंसंस नाम की एक डिज़ीज़ होती है, उसमें ये बहुत ही ज़्यादा अच्छे तौर पे वर्क करती है। तो ये मेडिसिन आप ऐसे मरीज़ों को दे सकते हैं जो होम्योपैथिक डॉक्टर्स ये वीडियो देख रहे हैं, आप ऐसे मरीज़ों को दे सकते हैं जिनमें ये अलामतें पाई जाएँ तो ये ज़्यादा अच्छा वर्क करती है। सबसे पहले बात करते हैं ADHD टर्म। आपने सुना होगा, पिछले 8 से 10 सालों में इस टर्म का ज़्यादा इस्तेमाल हुआ है, क्योंकि जो पूरी दुनिया में ग्लोबल एनवायरनमेंट चेंज हुआ है, जो एटमॉस्फेयर चेंज हुआ है इन अ सेंस कि जो बच्चों को मोबाइल की लत लग गई है, मोबाइल की आदत पड़ गई है और उसके बाद बच्चों में ख़ास कंडीशन है, मेंटल कंडीशन है जिसको हम ADHD कहते हैं, अटेंशन डेफिशिएंट हाइपर एक्टिव सिंड्रोम। तो ये जो या डिसऑर्डर, तो ये जो बच्चे होते हैं ना, ये टिक कर बैठते नहीं हैं। और बात सिर्फ इतनी नहीं है कि ये बच्चे टिक के नहीं बैठते, इन लोगों का जो बिहेवियर होता है ये इस तरह का होता है कि इनकी जो मदर होती है, इनके जो पेरेंट्स होते हैं, जो फैमिली मेम्बर्स होते हैं, वो इतने ज़्यादा मुतासिर होते हैं कि उनकी नॉर्मल रूटीन डिस्टर्ब हो जाती है। क्योंकि ये बच्चे ना सिर्फ टिक के नहीं बैठते बल्कि जो उनकी स्कूलिंग होती है वो भी डिस्टर्ब हो जाती है और बहुत सारे बच्चों को स्कूल से मना भी कर दिया जाता है। इन बच्चों के अंदर अटेंशन डेफिशिएट, यानी कि अगर आप इन बच्चों की सबसे पहली अलामत है ना, अगर आप इन बच्चों का नाम लेंगे तो वो बच्चा 2, 3, चौथी बार में, 4th टाइम में, 5th टाइम में जो है ना वो नाम को रिएक्ट करेगा। अपने ही नाम पे वो रिएक्ट नहीं करेगा। ऐसा नहीं है कि वो सुन नहीं रहा, वो सुन रहा है, उसके जो सेंस ऑफ हियरिंग है वो काम कर रहे हैं, लेकिन वो बच्चा अपनी ही दुनिया में है, उसके दिमाग में अलग ही चीज़ें चल रही हैं और ये कुछ ना कुछ ऑटिस्टिक जो बिहेवियर है ना वो भी। ऑटिस्टिक थोड़ा डिफरेंट होता है, उसमें तो बच्चा पैदाइशी तौर पे बाय बर्थ ऐसा प्रॉब्लम्स होते हैं उसके। लेकिन ये जो ADHD है ना, फॉर द टाइम बीइंग, टाइम के साथ ये बीमारी जो होती है डेवलप होती है। 3-4 साल जब होती है बच्चे की एज, तब पता चलता है कि ये ADHD है। प्रॉपर डायग्नोसिस करवाई जाती है तो बच्चा रिएक्ट नहीं करेगा अपने नाम को, और फिर वो उसका जो फोकस है वो बिल्कुल भी नहीं होगा, उसमें जो सिटिंग टॉलरेंस होता है ना वो बिल्कुल भी नहीं होता। तो इसकी बाकायदा असेसमेंट होती है ADHD बच्चों की। तो टेरेंटुला हिस्पैनिका जो है ये उन बच्चों पे वर्क करती है। और ऑटिस्टिक जो बच्चे होते हैं ना, उनमें भी सेम पैटर्न्स होते हैं जिसको जो सेम ये दोनों बच्चों में पाए जाते हैं। अब दूसरा जो इसका फीचर है ना वो ये है कि ऐसे बच्चा जो होगा ना सेंसिटिव टू टच होगा। अगर उसको टच कर दिया जाए, चाहे वो ADHD हो चाहे वो ऑटिस्टिक हो, इसको अगर टच कर दिया जाए तो इसको लगेगा कि इसको मारा गया है। अगर इसको देखा जाए तो ये इस चीज़ को पसंद नहीं करेगा, एग्रेसिव हो जाएगा, बुरा मानेगा, चीखेगा, चिल्लाएगा, सर को अपना जो है ना वो दीवार पे मारेगा, अपना सर मुसलसल हिलाता रहेगा या अपने हाथ या पाँव मुसलसल कंटिन्यूअस मोशन में रखे, ऑल द डे रनिंग अराउंड द हाउस। और इसके अलावा ये कहीं पे भी टिक के बैठेगा नहीं। इस बच्चे को जो पेरेंट्स होते हैं, माएँ होती हैं ख़ास तौर से, वो कहीं लेकर नहीं जा सकती है। वहाँ भी एज अ गेस्ट अगर ये जाएगा तो इसका जो बैड बिहेवियर है वो लोगों पे अफेक्ट करेगा। ये अपनी माँ का भी कहना नहीं सुनेगा। अगर जैसे कुछ बच्चे होते हैं ना, माँ अगर मना करे, मैनर्स सिखाए, तो इस बच्चे के अंदर वो सेंस नहीं होगा कि उन चीज़ों को सब चीज़ें सुन रहा है, समझ रहा है, मगर इसके दिमाग में अलग ही कोई दुनिया बसी हुई है और ये उस माँ की बातों को भी नहीं सुनेगा। थोड़ा क्वेरलसम टाइप का होगा, मतलब झगड़ालू बच्चा होगा, अपने इर्द गिर्द बच्चों को मारता होगा तो स्कूल से कंप्लेंट्स आएंगी। अगर बच्चा अपने सिबलिंग्स में है तो सिबलिंग्स को मारता होगा, अगर अपने फ्रेंड सर्कल में है तो फ्रेंड्स को बेवजह ही मारेगा, लड़ाई करेगा, थोड़ा झगड़ालू टाइप का बच्चा होगा। तो ये और टिक कर नहीं बैठेगा। इस जो शैतानियाँ होती हैं ना, शरारतें होती हैं, तो ये इस बच्चे की एक शरारत का लेवल होता है और एक होता है शैतानी की तरफ चला जाता है वो लेवल। वो बच्चा जो है वो हर्ट करेगा, किसी को मारेगा, किसी की चीज़ तोड़ देगा, कोई चीज़ ले लेगा, छुपा देगा, उठा लेगा, किसी बच्चे को हिट कर देगा, स्पिटिंग कर देगा, मतलब थूक देगा, उस बच्चे को बेवजह तंग करेगा। तो इस तरह के जो शैतानी बच्चे होते हैं ना, तो ये टेरेंटुला हिस्पैनिका उन बच्चों की दवा है। अब ये सारी जो कंप्लेंट्स होती हैं इसमें माएँ बहुत ज़्यादा परेशान होती हैं। कुछ बच्चों को स्कूल वाले जो हैं बार बार पेरेंट्स को कंप्लेन के लिए बुलाते हैं कि आपके बच्चे ने आज ऐसा किया वैसा किया। तो ये सारी जो बातें होती हैं, ये ख़ास इसकी जो कीनोट सिम्टम है ना वो ये है कि ये बच्चा म्यूज़िक से बहुत सेंसिटिव होता है। चाहे तो उसको पसंद नहीं करेगा, लेकिन अगर पसंद करेगा तो उठ के डांस करना शुरू कर देगा। और जो पार्टी टाइप का जो पर्सन होता है ना, अगर किसी बड़े में ये अलामतें देखें आपके, जो पार्टी लविंग पर्सन होता है, कंपनी लविंग पर्सन होता है, यानी कि इसको अपने इर्द गिर्द लोग
ہونا پسند ہوں گے. اٹینشن سیکر ہوتا ہے, یہ اٹینشن ڈیفیشٹ خود میں ہوتا ہے, بٹ اس کو لوگوں کی اٹینشن لینا پسند ہوتا ہے. یہ چاہے گا کہ لوگ اس کو دیکھیں, اس کو نظر انداز نہ کریں. لوگ اس کو نظر انداز کریں تو پھر یہ اپنی حرکتوں سے اور پھر نیگیٹو اور ڈسٹرکٹیو حرکتوں سے لوگوں کی اٹینشن اپنی طرف کرنا چاہے گا. اٹینشن سیکر ہوتا ہے. اور جس طرح مکڑی جو ہوتی ہے نا وہ کمپنی میں رہنا پسند کرتی ہے, اپنے ارد گرد اپنے ساتھیوں کے ساتھ رہنا پسند کرتی ہے جو اسپائڈر ہوتی ہے, تو اسی طرح سے جو بندہ ہوگا, یہ پرسن یا یہ بچہ ہوگا, یہ اپنے ارد گرد لوگوں کی اٹینشن سے سب کی نظروں میں رہنا چاہے گا اور کمپنی میں رہنا چاہے گا. مطلب 2-4 لوگ اس کے ارد گرد ہوں, اس کو یہ پسند ہوگا. بلنٹلی ہوگا. بلنٹ ہونا برا نہیں ہے, لیکن اگر یہ بلنٹ اس لیول کا ہو کہ اس کو لوگوں کی فیلنگس کا احساس نہ ہو, اس کو یہ احساس نہ ہو کہ یہ غلط کر رہا ہے تو لوگ اس کو دیکھ رہے, تو اس کو اس چیز کا احساس نہیں ہوگا, تھوڑا شیم لیس ہوگا. یہ جو علامت ہے نا شیم لیس کی, کہ اپنے کپڑے اتار دے گا یا نیکڈ ہو جائے گا, تو یہ علامت ہائیوسائمس ایک میڈیسن ہے اس میں بھی پائی جاتی ہے. لیکن ہائیوسائمس کوئی نہ کوئی ریزن دے گا اپنے نیکڈ ہونے کا. لیکن یہ جو پرسن ہوگا نا ٹیرنٹولا ہسپانیہ کا, یہ بچہ بے وجہ اپنے کپڑے اتارتا ہوگا. اس کی ماں اس کو کپڑے پہنائے گی, یہ پھر اتار دے گا, تو یہ بھی ایک علامت ہے. اس کو کیا ہوگا, ریسٹلیس کی کنڈیشن ہوگی, کنٹینیوس موشن میں ہوگا, وہ بیٹھے گا نہیں ٹک کر. جو سٹنگ ٹالرنس ہے وہ نہیں ہوگا, جس وجہ سے اس کو اسکول سے جو ہے وہ نکال سکتے ہیں کہ یہ کلاس میں بیٹھتا ہی نہیں ہے. مینٹلی طور پہ ٹھیک ہوگا, یہ ایک ایکٹیو بچہ ہوگا, لیکن یہ اس کے اندر سٹنگ ٹالرنس نہیں ہوگا. کلاس میں اٹھ کے بھاگے گا, کودے گا, گھر میں ہوگا تو یہ ٹک کر نہیں بیٹھے گا, سلیبس پہ چڑھے گا, کلائمبنگ کرے گا, ونڈوز پہ چڑھ جائے گا, گیٹس پہ اور ڈور پہ چڑھ جائے گا. تو اس کو کنٹینیوسلی جو چیز ہے نا, اسے فیل ہوگا جیسے اس کے اندر کوئی موٹر فکس ہوئی ہے جو اس کو ٹک کے بیٹھنے نہیں دیتی. اور کامن زبان میں ہم اسے کہتے ہیں کیا اسپرنگ لگے ہوئے ہیں, کہ یہ بچہ ٹک کے بیٹھتا نہیں ہے. لیکن چیز اس سے آگے کی بات ہے. یہ صرف ٹک کے بیٹھنا یا شرارتی بچوں میں نہیں ہوتا, اس کا جو بیہیویئر ہوتا ہے وہ ڈسٹرکٹیو ہوتا ہے. جو ADHD بچوں کی جو خاص پہچان ہے, اور ان کو اگر ہم کنٹرول نہ کریں تو بڑے ہو کر جو کرمنلز ہوتے ہیں وہ شروع میں ADHD ہی ہوتے ہیں. بہت ساری اگر ان کی علامتیں ہوتی ہیں وہ ڈسٹرکٹیو ہوتی ہیں. اس وجہ سے آگے جا کر اگر ان کو پراپر گائیڈنس نہ ملے, بیہیویئر تھیراپی نہ کروائی جائے, ان کو میڈیسنز نہ دی جائیں, تو پھر یہ آگے جا کر کرمنل ایکٹیویٹیز میں بھی آسانی سے انوالو ہو سکتے ہیں. کیونکہ ان کی جو نیچر ہوتی ہے نا وہ صرف شرارتی نہیں ہوتے, وہ صرف نوٹی نہیں ہوتے, بلکہ یہ کننگ ہوتے ہیں. کننگ کا مطلب ہے شیطان دماغ کے یا کسی کو نقصان پہنچانے والے. ان کا جو جھوٹ ہوتا ہے نا وہ پکڑا نہیں جاتا ہے. جب یہ تنگ کرتے ہیں, کوئی چیز توڑ دیتے ہیں, کوئی چیز اٹھا لیتے ہیں, کوئی تنگ کرتے ہیں, کسی بچے کو ہٹ کر دیتے ہیں, تو یہ اتنی شرافت سے بیٹھ جاتے ہیں کہ ان کو دیکھ کر نہیں لگتا کہ کیا اس نے یہ حرکت کی ہوگی. جیسے ہوتا ہے نا کہ چور کی داڑھی میں تنکا, تو ان پہ وہ چیز اپلائی نہیں ہوتی ہے. وہ یہ گھبراتے نہیں ہیں. یہ اتنا جو سے ہم وائٹ لائی کہتے ہیں, سفید جھوٹ بول دیتے ہیں, یہ بالکل مکر جاتے ہیں. تو ان کا جو سراغ لگانا ہے نا وہ آسان ہوتا نہیں ہے. تو یہ بچے کننگ نیچر کے ہوتے ہیں. تو اسی طرح جب یہ آگے بڑھ کے اپنی ایج میں آگے بڑھتے ہیں, ینگ ایج میں جاتے ہیں, اور پھر جب یہ کرمنل ایکٹیویٹیز میں ہوتے ہیں تو پھر آسانی سے پکڑے نہیں جاتے, ان کی کننگ نیچر کی وجہ سے, ان کی کننگ دماغ کی وجہ سے. تو یہ ADHD بچے ہوتے ہیں جو آگے جا کر کرمنلز بن جاتے ہیں. آؤٹریجیس ہوتے ہیں, یعنی کہ ان کو سوری کہنا پسند نہیں ہوگا. سبلنگس کو ہٹ کر دیا, فرینڈس کو ہٹ کر دیا, تو سوری آسانی سے نہیں کہیں گے. اگر کوئی ان کو فیور دیتا ہے, کوئی چیز دیتا ہے, تو آسانی سے تھینک یو نہیں کہیں گے. ان کی جو بیہیویئر ہوتا ہے نا وہ اس طرح کا ہوتا ہے. تو یہ چیز ڈسٹرکٹیو بیہیویئر میں چلی جاتی ہے. آٹزم کی بھی بات کر لیتے ہیں. جیسے آٹزم کے بچے ہوتے ہیں نا کہ ان میں اتنا زیادہ سینس نہیں ہوتا, ان کو جو سوشل مینرزم ہے وہ نہیں ہوتی. تو اسی طرح ADHD بچوں کو بھی سوشل مینرزم نہیں ہوتی کہ کب کیا کہاں بولنا ہے اور کسی کو تنگ نہیں کرنا. اگر ان کو سمجھایا جائے کہ بیٹا یہ چیز غلط ہے, آپ ایسا نہ کرو, تو پھر یہ اس چیز کو مانتے نہیں ہیں. سن سب رہے ہوتے ہیں بٹ وہ مانتے نہیں ہیں. ان کا جو دماغ ہوتا ہے نا وہ کننگ نیچر کا ہوتا ہے. بہت جلدی ایگریسو ہو جائیں گے. کوئی ان کی طرف دیکھے تو ان کو پسند نہیں ہوگا. ان کو ہسٹیریکل ایک طرح سے ایپیسوڈز ہوں گے. اگر کوئی ان کو دیکھ لے یا ان کو کوئی منع کر دے, ایون ان کو اگر ٹچ کر لے, تو پھر یہ ہسٹیرک ہو جائیں گے. یہ بہت زیادہ چیخیں گے, چلائیں گے, ڈسٹرکٹیو ہو جائیں گے. یہ چیز آٹزم میں بھی ہے. لیکن آٹسٹک بچے بائی برتھ ہوتے ہیں, اس میں ان کا کوئی عمل دخل نہیں ہوتا. وہ کہیں نہ کہیں ہیلپ لیس ہوتے ہیں اپنی اس کنڈیشن کی وجہ سے کہ وہ سوشل انزائٹی کا شکار ہوتے ہیں. وہ تھوڑے اپنے ایکسپریشنز نہیں کر پاتے اپنے جذبات کو. لیکن جو ٹیرنٹولا ہسپانیہ جو ADHD بچہ ہے, یہ اس کے دماغ میں سب چیزیں ہیں. یہ کننگ نیچر کا ہے, یہ سب کچھ سمجھ رہا ہے, سوچ رہا ہے. یہ بائی برتھ ایسا نہیں ہوتا. تو یہ جو ہوتا ہے نا لوگوں کو تنگ کرنا, تو یہ نیگیٹیوٹی میں چلا جاتا ہے. تھوڑا وائلنٹ بیہیویئر ہوگا, اینگر ان کا وائلنٹ ہوگا, ڈسٹرکٹیو اینگر ہوگا ان کا, کہ وہ چیزوں کو توڑیں گے, پھوڑیں گے. اور اگر وہ کسی کو نقصان نہ پہنچائے پائے تو پھر اپنا سر دیوار پہ ماریں گے, زمین پہ ماریں گے.
कंपैरिजन की बात करते हैं तो अगर एंटीडॉट की हम पहले बात करते हैं कि अगर आप इस मेडिसिन का इस्तेमाल करवा रहे हैं तो जो दूसरी होम्योपैथिक दवा है लैकेसिस, उस दवा को इसके साथ इस्तेमाल ना करवाएं, तो इसके जो असरात हैं, इसकी जो मेडिसिनल प्रॉपर्टीज़ हैं वो ख़त्म हो जाएंगी। अगर आप होम्योपैथिक डॉक्टर ये वीडियो देख रहे हैं तो ये इन्फॉर्मेशन आपके लिए ज़्यादा ज़रूरी है। और फ़ायदा इनको कहाँ होगा, सुकून कहाँ मिलेगा इनको, जब ठंडे माहौल में होंगे, ठंडे एटमॉस्फेयर में होंगे, कोल्ड प्लेस पर होंगे, ठंडा पानी पीने से इनको आराम आएगा। एग्रीवेशन किससे होगा, वार्म रूम में होगा, वार्म पानी पीने से होगा, वार्म लिक्विड अगर ये टेक करते हैं उससे होगा। तो गर्मी से इनकी अलामतें, गुस्सा बढ़ जाएगा और ठंडे प्लेस पर, ठंड के मौसम में, ठंडी जगह पर इनकी जो प्रॉब्लम्स हैं, कंप्लेंट्स हैं, वो कम हो सकती है। अब इसकी डोजेस की बात करते हैं। 30 की जो पोटेंसी होती है वो आप दिन में 2 दफ़ा दे सकते हैं, कम से कम 1 महीना दें। और अगर 200 की डोज़ देते हैं तो हफ्ते में सिर्फ एक बार, वंस अ वीक आप एक डोज़ दे दें, 5 ड्रॉप्स। मैं ये रिकमेंड करूँगी कि टेरेंटुला हिस्पानिया इतनी आसान दवा नहीं है कि आप वीडियो देखकर ख़ुद से सेल्फ़ मेडिकेशन शुरू कर दें। अगर आप ADHD बच्चे को देना चाहते हैं या ऑटिस्टिक बच्चे को देना चाहते हैं तो बेहतर है कि एक बार किसी होम्यो डॉक्टर से पूछ लें, ताकि वो इसकी जो पोटेंसी है वो ख़ुद सेलेक्ट करें, सेल्फ़ मेडिकेशन ना करें। स्टे ब्लेस्ड।